अस्सलाम अलैकुम। घूमती जाए देख लीजिए आज कितनी तेज़ी से घूम रही है। हाँ हाँ हाँ, आज फवाद चौधरी ने क्या कहा है जी, जब ये रिहा हुए हैं मौलाना हाफिज साद रिजवी साहब, तहरीक लब्बैक वाले, उसने तो बिल्कुल ही जनाब आज हुकूमत का बेड़ा गर्क कर दिया। उसने कहा जी लो जी, आज पता लग गया कि रियासत जो है ना वो पीछे हटने पे मजबूर हो गई है और रियासत अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रही। हुकूमत का भी बीच में कह लें, और अगर ये रियासत इसी तरह करती रही तो छोटे छोटे ग्रुप जो है वो गालिब आ जाएंगे, ये उसने कहा है। ठीक है जी। और ये उसने सारा का सारा हुकूमत के ख़िलाफ़ बयान दिया है, क्योंकि ये था अपना फवाद चौधरी था जिसने इनको कहा था कि ये इंडियन एजेंट हैं, इंडिया से इनको फ़ंड मिलते हैं, इनके अकाउंट इंडिया से चलते हैं, और जो यूट्यूबर और ये सोशल मीडिया इनकी हिमायत करेगा हम उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, ये मिलिटेंट हैं, ये सारा कुछ है। तो आज जो फवाद चौधरी है ना, वो बहुत मायूस लग रहे थे, बहुत मायूस लग रहे थे, और उन्होंने अपनी ही हुकूमत के ख़िलाफ़ चार्जशीट बना दी है। ठीक है ना, अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ कि देखो जी हुकूमत की रेटी नहीं है, रियासत की रेटी नहीं है कि हम छोटे छोटे ग्रुपों को पीछे हटने पे मजबूर हो गए हैं। ठीक है ना, ये बात हुई है। और उसके बाद ये चाय का सिप लेके आपको आगे बताते हैं कि आगे क्या हुआ है जी, अगे क्या होया है, अगे क्या होया है जी, अगे क्या होया है। देखो जी ये होया है अगे, अगे जनाब ये होया है कि जो मौलाना फजल रहमान साहब की भी जनाब गल्लां सोचो तो बहुत दुख होया जो मौलाना साहब ने गल की है। तो मुझे एक दो दोस्तों ने फ़ोन किया, उन्होंने कहा सर जी जब का पाकिस्तान बना है आप बताएं कि बग़ैर एस्टेब्लिशमेंट के कोई हुकूमत आई है, कोई एक हुकूमत बता दें। तो जब इस हकीकत को तस्लीम कर लो, मैंने कहा फिर कैसे कर लें, हमारे आइन जो कानून में चीज़ें लिखी हुई हैं तो हम कैसे तस्लीम कर लें। मौलाना फजल रहमान साहब ने बातें तो ठीक की हैं, और ये सर जी बात तो सच है मगर बात है रसवाई की। जो आती हैं ना ये चीज़ें, सब इसके लिए तैयार खड़े होते हैं। और अब थोड़ा सा जो मरीम नवाज साहब ने कल तकरीर की है ना, बहुत ज़बरदस्त तकरीर की है, और उन्होंने इदारों का नाम लिया है, और उन्होंने कहा जी कि देखें आसमा शिराजी के साथ क्या हुआ, और हुकूमत जंतर मंतर और जादू टूने से चल रही है, मैं ये कह रही हूँ, और मैं ये भी कह रही हूँ कि जनाब ऐन गैन और इन चीज़ों का भी देखा जाता है। जो चीज़ जो हुकूमत जादू टूने से चले उसके मेयार को, उसके स्टैंडर्ड को, उसको आप खुद देख लें कि वो कैसी है। ठीक है ना। जी, तो ये हालात हैं दोस्तों। मैंने जो सुबह आपको बताई थी कि इन्होंने बिल्डोज़ किया है, उसमें कलभूषण का वो केस, उनको बाहर निकालना है, कलभूषण को इन्होंने वो कानून बनाया है। इसमें ना दो तीन कानून ऐसे हैं जो ये इंडिपेंडेंट अकेले नहीं बना सकते थे, उन्होंने उसको बीच में रख के ना 100 बिल थे तो उसमें दो चार ऐसे अभी निकलेंगे दो चार कानून ऐसे हैं जो कोई भी पास नहीं कर सकता था, वो इन्होंने बीच में रख के, जैसे लिफाफे में रख के ना किसी से दस्तखत कराए जाते हैं ना, वो करता जाता है, वो ख़तरनाक चीज़ों पे भी दस्तखत कर जाता है। इन्होंने ऐसे कुछ किया है। ठीक है, तो ये जो हुकूमत की कामयाबी है ना, इसको कोई भी कामयाबी नहीं कह रहा, कोई भी इसको कामयाबी नहीं कह रहा। असल में ये हुकूमत की नाकामी है,
حکومت نے تو سر جی کل ہی کہہ دیا تھا ڈاکٹر عامر لیاقت نے کہ ہم کو بلایا گیا ہے جی، ہم نے تو آنا ہی نہیں تھا، ہم کو تو بڑے اہتمام سے بلایا گیا ہے، میں لایا نہیں، میں سمجھایا نہیں، میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے۔ اور آج مراد علی شاہ جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ، انہوں نے عمران خان کو بڑا دھویا ہے، قسم خدا کی دھویا ہے۔ انہوں نے کہا جی اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، عمران نے سارے اختیارات بانٹے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ اسمبلی کے جو بل بھی پاس ہوتے ہیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے ہوتے ہیں۔ یار حد نہیں ہو گئی ایک وزیر اعظم کو؟ اور ایک بندہ مجھے کہہ رہا تھا جی عمران خان بڑے طاقتور وزیر اعظم ہیں، اور انہوں نے کہا جی پچھو ذرا ٹیک ہٹاؤ نا تو تمہیں پتہ لگ جائے کتنے طاقتور نے۔ اتحادیوں سمیت 4 ووٹوں کی اکثریت سے یہ کھڑا ہے۔ اور لوگ ویسے نا یہ بلوں کے پاس ہونے سے اور کافلی کے دوبارہ حکومت کے ساتھ تعاون سے، ایم کیو ایم کے تعاون سے بہت مایوس ہوئے ہیں۔ لوگوں نے ایک ذہن بنا لیا تھا کہ اب عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ سپورٹ نہیں کر رہی، کیونکہ اس میں مولانا صاحب کے بیانات، مریم کے، سب کے یہی ہو رہا تھا کہ شاید جو ہے یہ انڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں اسٹیبلشمنٹ والے، اور عمران کی اب خیر نہیں ہے۔ یہ باتیں، ایک اور بات میں وہ کرنا چاہ رہا ہوں، کسی نے نا یہ افواہ پھیلائی ہوئی ہے کسی یوٹیوبر نے کہ جی فیض حمید صاحب استعفیٰ دے رہے ہیں۔ میں نے کہا یار استعفیٰ کیسے دے رہے ہیں وہ استعفیٰ؟ یا تو عمران خان سے طے ہو گیا ہوگا کہ تم استعفیٰ دو، میں تمہیں وہ لگاتا ہوں سی پیک کا چیئرمین، جیسے وہ پی جے پی والا پپا جان پیزا والے کو لگایا تھا، اس کو لگاتا ہوں، اس طرح کی کوئی اس کو بڑا عہدہ جو ہے نا وہ مل سکتا ہے، تو پھر تو وہ شاید کور کمانڈر کی وہ نہ کرے۔ لیکن کور کمانڈر کے بعد جو اس کا نام لیا جا رہا ہے چیف آف آرمی سٹاف، وہ سب سے بڑا عہدہ ہے، تو وہ اپنے اس عہدے کو کیسے مس کریں گے؟ اس لیے جو لوگوں نے اندازے لگائے ہیں نا وہ یہ لگائے ہیں کہ جناب وہ صدر پاکستان سے الوداعی ملاقات کر رہے ہیں، عمران خان سے کر رہے ہیں، حالانکہ ایسا کبھی ہوتا نہیں ہے، نہیں ہوتا ہے۔ اور عمران خان سے جو اس نے ملاقات کی ہے نا وہ تو میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ ہن تسی حج کر لو۔ وہ ویڈیو دیکھی نہیں آپ نے؟ بہت مزے کی بنائی ہے آپ کے لیے کہ ہن تسی حج کر لو۔ یہ عمران نے ان کو نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے، ان کے لیے نیک سیرت اور نیکی کا اظہار کیا ہے اس کے لیے، حمید کے لیے، فیض حمید کے لیے، کہ ہن تسی حج کر لو۔ اوکے سر جی، نیند بھی آ رہی ہے اور چائے بھی ختم ہو رہی ہے، انشاءاللہ اگلی ملاقات ہوتی ہے کل بروز جمعہ، انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے اچھے طریقے سے۔